बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्हम्दुलिल्लाहि वहदहु अस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिहि व अला आलिहि व अस्हाबिहि अजमाइन रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बि ज़िदना इल्मा अल्लाहुम्मा रब्बि ज़िदना इल्मा अल्लाहुम्मा रहमतक अर्जू फला तकिलनी इला नफ्सी तरफ़त आइन व अस्लिह ली शअनी कुल्लह ला इलाहा इल्ला अंत रब्बिग़फिरली व तुब अलैया इन्नका अंतत तव्वाबुर रहीम रब्बिग़फिरली व तुब अलैया इन्नका अंतत तव्वाबुर रहीम रब्बिग़फिरली व तुब अलैया इन्नका अंतत तव्वाबुर रहीम। अच्छा, मुझे याद आया कि मैंने उस दिन आप लोगों को वाजिबुल मंजिली भी दी थी, यानी जुबानी एक हदीस को याद करना और एक हदीस को पढ़ के आना। अब मुझे याद आया कि हमने क्या पढ़ा था, कहाँ पहुंचे थे और क्या होमवर्क था, इन्हें वाजिबुल मंजिली क्या थी। तो किसी ने वो हदीस याद की थी जो हमने याद करने के लिए दी थी आप सबको? हदीस नंबर 538 वाली हदीस, 538 वाली हदीस याद है किसी को जुबानी? शायद किसी को नहीं, किसी ने नहीं, ये जुबानी हदीस याद नहीं की है आप में से? नहीं तो शेख, बहरहाल जी बताएं। होमवर्क नहीं किया शेख, कल जुमा था ना। ये तो हमने संडे को दी थी, ये होमवर्क हमने इतवार के दिन दी थी। एक हफ्ता हो रहा है अब। हाँ, यही हदीस जो आपने यहाँ पर लगाए ना स्क्रीन पे, तो यही हदीस थी, 538 हदीस नंबर। ये तो बस 5 मिनटों में याद होना था। तो बहरहाल याद करें जुबानी। बल्कि हम कई तलबा और तालिबात ऐसी भी हैं कि जो पूरी बुलोगुल मराम को याद कर लेते हैं माशाल्लाह। और हाफिज साहब ने भी इस किताब को इसीलिए लिखा भी था ताकि उम्मत मुस्लिमा के जो मुबतदी तलबा है, प्राइमरी स्टैंडर्ड जो तलबा और तालिबात होंगी, तो वो इस मुख्तसर सी किताब को और इसके मुतून को ज़ुबानी याद करें। ये तो ज़ुबानी याद करने के लिए ही है, तो कोशिश करें याद ही करें। और फिर मैंने वो 539 हदीस नंबर आपको सिर्फ पढ़ाने या पढ़ने के लिए दी थी, इसको भी आप लोग खुद पढ़ के आएंगे। और फिर शायद तीसरा काम ये भी था, शायद वल्लाहु आलम, कि उस दिन आखिरी मसला जो हमने सीखा था कि हिजामा लगाने वाला और जिसको हिजामा लगाया जाए, तो वो जो है दोनों, उनका रोजा टूट जाता है। तो मैंने सवाल पूछा था, आप सबके सामने रखा था कि इसकी वजह क्या है। क्या हिजामा लगाने या और जिस पेशेंट को हिजामा लगाया जाए हालत रोजा में, रोजों की हालत में, हालत सियाम में, तो उसका दोनों का रोजा टूट जाता है, उस डॉक्टर का भी और उस पेशेंट का भी। तो फिर मैंने कहा था कि इसका जवाब आप ढूंढ के लाएं। इसका जवाब आज मिलेगा और अगली हदीस में मिलेगा जो आज हमने पढ़नी है। हदीस नंबर 541 तो हमने पढ़ी थी, शायद पढ़ी थी ना। आज 542 हमने पढ़नी है। नहीं, 541 ही आज पढ़नी है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। वअन शद्दाद इब्न औस रदियल्लाहु तआला अन्हु अन्न नबिय सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अता अला रजुलिन बिल बकी वहुव यहतजिमु फी रमज़ान फ़क़ाल अफ्तर अल हाजिम वल महजूम रवाहुल खमसतु इल्ला तिर्मिज़ी व सह्हहु अहमद व इब्न खुज़ैमह व इब्न हिब्बान। हजरती शद्दाद बिन औस रदी अल्लाह तआला अन्हु से मरवी है कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बकी में से एक ऐसे शख्स के पास तशरीफ ले लाए
जो रमजान में पचने लगवा रहा था। पचने इन्हीं इसी हिजामा को कहा जाता है, कपिंग थेरेपी को। उसको देखकर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि सेंगी यानी पचने लगाने और लगवाने वाले दोनों का रोजा टूट गया। बजुज तिरमिजी इसे पांचों ने रिवायत किया। यानी बजुज ये उर्दू लफ्ज है ना, बजुज यानी सिवाय, सिवाय तिरमिजी के, इमाम तिरमिजी के सिवा इसको पांचों मुहद्दिसीन ने रिवायत किया है। तो पांच में से तो इमाम तिरमिजी भी आते थे, अबू दाऊद, नसाई, इब्न माजा और जो है इमाम अहमद बिन हंबल के साथ। लेकिन ये हाफिज साहब लिखते हैं कि इल्ला तिरमिजी, तिरमिजी के अलावा बाकी पांचों ने यानी बाकी चार ने इसको रिवायत किया। और अहमद, इब्न खुजैमा और इब्न हिब्बान तीनों मुहद्दिसीन ने इस हदीस को सही करार दिया है। देखिए हदीस वाज़ेह है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि अफ्तर अल हाजिम वल महजूम। हाजिम कहते हैं हिजामा लगाने वाले को, कि जो हिजामा लगाए, और महजूम कहते हैं जिसको लगवाया जाए, जिस पेशेंट को ये लगवाया जाए, जिसका खून निकाला जाए। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जन्नतुल बकी की तरफ से गुजर रहे थे। जन्नतुल बकी आप सबको पता होना चाहिए, मज़ार बकी उसको कहते हैं, और ये मदीना का कब्रिस्तान है और तब से लेकर आज तक मौजूद है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उसी कब्रिस्तान की तरफ से गुजरे, तो वहां पर देखा कि कोई बंदा किसी को रमजान के दिनों में, रमजान में यही पचने या सेंगी जिसे कहते हैं, या हिजामा जिसे कहते हैं, यही लगवा रहा था। इस पर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ये हदीस फरमाई कि ये दोनों, इन दोनों का रोजा टूट गया, लगाने वाले का भी और जिसको लगाया गया उसका भी रोजा टूट गया। और यही हदीस मैंने आप सबके सामने रखी थी। इसका जवाब क्या बनता है फिर? क्या हम रमजान में हिजामा नहीं लगा सकते हैं, ये इलाज नहीं कर सकते हैं? माशाल्लाह ये बहुत ही कारगर इलाज है और पूरी दुनिया में फैल, ये तो तब से था अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़माने में, लेकिन एक वक्त दुनिया इससे महरूम हो गई, या बेखबर हम कह सकते हैं, बेखबर थी। क्योंकि जब से एलोपैथिक मेडिसन ने या एलोपैथिक तरीका इलाज ने दुनिया में अपने पंजे गाड़ लिए हैं, तो तब से इस तरह के इलाज जो हर्बल या खालिस तिब्बी नबवी पर मबनी थे, तो ये दुनिया से मफकूद होने लगे। अब माशाल्लाह मेडिकल साइंस भी इसी की तरफ आ रही है, और हर्बल, यूनानी, आयुर्वेदिक वो भी इसी की तरफ आ रही हैं कि नहीं, हिजामा कर लगाना चाहिए। ये बहुत, मैं ये कहता हूँ कि हमारे जिस्म में कोई भी ऐसी बीमारी नहीं जिसका इलाज हिजामा में नहीं है। बल्कि आप देखिए, मैं अब हिजामा की तरफ आ रहा हूँ कि मेराज की रात में भी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अल्लाह रब्बुल इज्जत की तरफ से फरिश्तों ने हुक्म दिया कि अपनी उम्मत को हुक्म दो कि वो हिजामा लगाया करें कभी कभी साल में। और माशाल्लाह शायद हमारी इस क्लास में हिजामा लगाने वाली कुछ सिस्टर्स भी हैं, जिसमें शायद वो सिस्टर्स आज एब्सेंट हैं, लेकिन हैं एक दो मैं जानता हूँ, माशाल्लाह बहुत ही इस काम की एक्सपर्ट हैं वो दोनों। तो अब यहाँ पर मसला फिकी है कि हिजामा लगाने और उन दो बहनों के लिए बहुत अहम दर्ज था आज का, लेकिन बदकिस्मती से वो आज ही नहीं है। तो हो ना हो कि उनका रोजा टूट जाए, अल्लाह ना करे। तो हिजामा लगाने वाले जो इसका माहिर होता है, एक्सपर्ट होता है, और जिसको लगाया जाए, तो क्या जवाब बनता है? किसी के पास कोई जवाब है? मैंने एक काम रखा था आप सबके सामने। क्या ऐसा ही है कि हिजामा लगाने से रोजा टूट जाता है? अच्छा, यहाँ लिखती हैं एक सिस्टर हमारी, माशाल्लाह लगा सकते हैं, तो फिर आपका रोजा टूट जाएगा ना, और उसका भी, उस एक्सपर्ट का भी जिसने लगाया। और ये लिखती है कि आई थिंक नहीं। तो अगर नहीं टूटता है तो फिर ये हदीस क्या है? हदीस तो कहता है कि टूट गया। सर ये हमको पहले था, बाद में मनसूख हुआ, नहीं टूटेगा। अच्छा, अब मनसूख हुआ है, ये जो माशाल्लाह दो सिस्टर्स ने जवाब दिया, ये वजनी जवाब है, इसमें कुव्वत है। लेकिन इल्मी उसूल हदीस का कायदा है कि अगर आप किसी हदीस को या किसी कुरान की आयत को मनसूख कहेंगे तो उसका नासिक भी चाहिए। तो नासिक कौन सी हदीस है? यानी जो इसको नासिक कर रही है, मैंने माना कि ये हदीस मनसूख है, ये पहले था ये हुक्म, बाद में इसको मनसूख किया गया, तो नासिक हदीस कहाँ है फिर? नासिक आप पर जिम्मा है कि नासिक हदीस लाएं, तभी इसको माना जाएगा। माशाल्लाह ये जवाब दे रही है, माशाल्लाह। देखिए इल्मी बहस जो हमने पिछले दिनों हदीस पढ़ी थी ना, कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने रोजे की हालत में खुद पचने लगवाएं, यानी यही
सेंगी हिजामा लगाया, तो ये इस हदीस का नासिक है। लेकिन मुअतरिज कह सकता है कि नहीं, वो हदीस मनसूख हो चुकी है, ये नासिक है। पहले हुक्म था कि रोजों की हालत में हिजामा लगाया जा सकता है, लेकिन बाद में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उसको मनसूख करके ये हुक्म दिया कि नहीं, इससे रोजा टूटता है। तो ये नासिक मनसूख करने का सही तरीका नहीं है। हाँ, जवाब तो सही है, जवाब ही सही है, बाकी बहनों को जवाब देने की अब जरूरत नहीं है। ये हदीस अभी जो हमने पढ़ी ना, जो मैंने होमवर्क भी दिया था कि इसका क्या जवाब है, तो इसका जवाब ये है कि ये मनसूख है। लेकिन अब मसला ये है कि नासिक कहाँ है। अगर आप इल्मी मैदान में बात करेंगे, कहीं पर आप कहीं दर्ज देंगे, कहीं कभी बहनों के सामने, तो वहां आपके सामने सवाल होगा कि नासिक हदीस कौन सी है। अगर आप ये कहेंगे कि पिछली हदीस नासिक थी, तो कहने वाला ये कह सकता है कि नहीं, हो सकता है कि वो मनसूख थी, ये नासिक है। तो सुने मेरी बात, ये उसूली एक कायदा है। जी हिब्बा बताएं, आप कुछ कहना चाहती हैं। हिब्बा कुछ हिब्बा ने हैंड रेज किया है। जी सर, मैं ये पूछना चाह रही थी कि जो हजामा लगवाता है उसका तो वो ब्लड निकलता है ना, तो वो तो समझ आती है रोजा टूट रहा है। और जो लगाता है उसका कैसे ये बताया गया कि रोजा टूट गया है? वही तो हम इसी का जवाब दे रहे थे ना, कि ये हुक्म है भी या नहीं है। चाहे जो जी सर। लगाता है उसके लिए या जिसको लगवाया जाए उसके लिए, क्या ये हुक्म बाकी भी है या नहीं है। तो अभी बहन ने जवाब दिया, जो कि सही जवाब है, इल्मी जवाब है, कि ये हुक्म बाकी नहीं रहा था। ये हुक्म मनसूख किया गया था, खत्म किया गया था उम्मत मुस्लिमा से। बस एक वक्त कुछ देर के लिए, कुछ सालों के लिए अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ये हुक्म रखा था कि लगवाने या लगाने वाले, जिसको लगवाया जाए हिजामा, दोनों का रोजा टूट जाता है। लेकिन बाद में इसको मनसूख किया गया है। अब मेरा सवाल ये था कि चूंकि मैं आपका ना आपकी तवज्जो इल्मी बनाना चाहता हूं, कि नासिक हदीस कौन सी है। अब हम कहेंगे कि कोई भी हदीस हम ला के देंगे। देखिए, याद रखें, किसी भी मसले को या किसी भी कुरान की आयत या किसी भी हदीस को मनसूख करने के लिए चार तरीके होते हैं उलमाए उसूल, उसूलियन के पास। उसूली जो उलमाए उसूल होते हैं ना, उसूल उसूल कहते हैं, जैसे उसूल हदीस के माहिरीन, उसूल फिक्का के माहिरीन, उसूल तफसीर के माहिरीन। तो उनके नजदीक किसी भी मसले को मनसूख करने के चार तरीके होते हैं। नंबर एक, अगर आप कुरान की हदीस की कोई आयत मनसूख करते हैं, तो नंबर एक, यानी पहला तरीका ये है कि कुरान या हदीस खुद कहें कि पहले ये हुक्म दिया गया था, बाद में इसको मनसूख किया गया है। नंबर एक, यानी कुरान, ये पहला, ये कुरान खुद कहे। नंबर दो, अगर कुरान नहीं कहेगा तो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ये सराहत कर दें कि मैंने तुम्हें ये हुक्म पहले दिया था, अब तुम ऐसे मत करो, अब ऐसे करो। मसलन जियारती कबूर के ताल्लुक से हम अक्सर ये मिसाल देते हैं कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हजरत बुरैदा बिन हुसैब की रिवायत में फरमाया कि मैंने तुम्हें जियारती कबूर से मना किया था। कुन्तु नहैतुकुम अन ज़ियारतिल कुबूर, सही मुस्लिम किताबुल जनाइज की हदीस है कि मैंने तुम्हें ज़ियारत कुबूर से मना किया था। फज़ूरुहा, अब ज़ियारत करो। तो पता चला कि जो ममानियत थी पहले ज़ियारत कुबूर करने से, वो मनसूख की गई। और अब जो अब जो नासिक हुक्म आया वो ये कि आप ज़ियारत कुबूर करना कयामत तक जायज़ है। इसी तरह आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने निकाही मुतआ को पहले हलाल करार दिया था। कि आप मुता यानी वक्ती आर्जी तौर पर निकाह कर सकते हो कुछ महीनों के लिए, एक साल के लिए। लेकिन आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बाद में गज़वे खैबर के मौके पर उसको कयामत के दिन तक हराम करार दिया। तो हम कहेंगे कि निकाह मुता पहले हलाल था, लेकिन बाद में गज़वे खैबर के मौके पर उसको मनसूख करार दिया गया। तो नासिक हदीस भी हमारे पास है और मनसूख हदीस भी हमारे पास है। तो यानी कुरान खुद सराहत करें कि हदीस या ये आयत मनसूख है। अगर वो कुरान सराहत ना करें, तो फिर दूसरा तरीका ये है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सराहत करें कि ये हुक्म मनसूख है। अगर हमारे पास ये सोर्स भी नहीं है कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने किसी हुक्म के बारे में ये इस तरह की कोई सराहत फरमाई हो, तो तीसरा तरीका उलमाई उसूल के नज़दीक ये है कि कोई सहाबी ये सराहत कर दें कि हमें पहले ऐसे हुक्म दिया गया था, लेकिन बाद में उसको मनसूख करके ये हुक्म दिया गया है। तो इस तरह ये भी काबिल हुज्जत है कि कोई सहाबी सराहत होनी चाहिए, यानी हमें पहले हुक्म दिया गया था ऐसे, बाद में यूं दिया गया। अच्छा, ये तो तीन तरीके हमने बयान किए। चौथा तरीका ये है कि तारीख से साबित हो। तारीख से हमारी मुराद, जैसे तारीख हमें साबित कर दे कि 3 हिजरी में जैसे अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम यूं करते थे, लेकिन 5 हिजरी या 6 हिजरी में यूं करते थे। और ये दोनों कॉन्ट्राडिक्ट होते हैं, यानी आपस में मुतजाद हो जाते हैं। तो हम यूं कहेंगे कि 3 हिजरी वाला हुक्म जो है वो मनसूख हुआ है, और 6 हिजरी वाला हुक्म या 7 हिजरी वाला हुक्म या 5 हिजरी वाला हुक्म जो है वो नासिक हैं, बाद का उसी का हुक्म रह गया है।
اور بعض علماء نے اس کے ساتھ یہ بھی اضافہ کیا ہے کہ اجماع سے کوئی کسی چیز کو منسوخ قرار دیا جا سکتا ہے، ورنہ تو ہم نے ایسے علماء بھی آج کے دور میں دیکھے کہ اپنے مسلک کو منوانے کے لیے یا اپنی بات کو منوانے کے لیے، اپنی بات کو ثابت کرنے کے لیے کسی بھی مسئلے کو کہتے ہیں کہ یہ منسوخ ہو چکا ہے۔ جب ہم ان سے پوچھتے ہیں کہ ہمیں بتاؤ کہ ان 4 طریقوں میں سے ثابت کرو کہ ان 4 طریقوں میں سے کس طریقے سے آپ منسوخ کر رہے ہو، تو خاموش ہو جاتے ہیں، انہیں بس ان کے پاس کوئی جواب نہیں ہوتا ہے، کیونکہ وہ علمی جواب، ان کے پاس علمی دلائل نہیں ہوتے ہیں نا، بس اپنی نفسانی خواہشات کی پیروی کرتے ہوئے وہ کہتے ہیں کہ نہیں، یہ حدیث منسوخ ہو چکا ہے۔ تو علماء اس کے بارے میں وضاحت کر دیں۔ اب آتے ہیں اس حدیث کی طرف، یہ منسوخی ہیں، اور جو اس کی ناسخ حدیث ہے نا، وہ حافظ صاحب نے اب اس کے بعد حدیث ذکر کی ہے، یعنی یہ حدیث نمبر 542 اب آنے والی حدیث، یہ ناسخ ہے۔ ابھی جو ہم نے حدیث پڑھی ہے منسوخ ہو چکی ہیں، ختم ہو چکی، اس کا حکم ختم ہو چکا ہے، لیکن اب ناسخ کیا ہے جس پر عمل کرنی ہے امت کو، وہ آنے والی حدیث ہے، اور اس میں آپ کو صراحت بھی ملے گی۔ اب تھوڑی آپ یہاں پر تشریح بھی آپ اگر پڑھنا چاہیں گے نا، حاصل کلام بلوغ المرام سے آپ دیکھیے، یا بلوغ المرام سے اوپر آپ دیکھیے، لغوی تشریح میں آپ پڑھ سکتے ہیں۔ شارح رحمہ اللہ لکھتے ہیں کہ بظاہر یہ حدیث حضرت ابن عباس کی سابقہ حدیث کے معارض ہیں۔ جمہور علماء روزے دار کے لیے سینگی لگوانے کے جواز کے قائل ہیں، اور اس حدیث کی تعویل میں ان کے مختلف اقوال ہیں۔ ایک قول یہ ہے کہ ان دونوں نے اپنے آپ افطار کے لیے خود کو پیش کر دیا ہے، بلکہ قریب بھی پہنچ گئے تھے۔ جسے سینگی لگوائی گئی وہ تو ذوق و کمزوری کی وجہ سے، اور سینگی لگانے والا اس لیے کہ اسے بچنا مشکل ہے کہ جب وہ خون چوس رہا ہو تو کوئی قطرے خون حلق میں چلا جائے اور روزہ ٹوٹ جائے۔ اور ایک قول یہ ہے کہ یہ حدیث منسوخ ہے، اور یہ صحیح بھی ہے۔ اس کی ناسخ آئندہ حضرت انس رضی اللہ عنہ کی روایت ہے، لیکن جہاں تک تعویل مذکورہ کا تعلق ہے تو حدیث کے الفاظ اس کے اطلاق کا انکار کر رہے ہیں، یہی بات راجح ہے، لیکن حقیقت یہ ہے کہ یہ حدیث منسوخ ہے۔ اب ہم حدیث نمبر 542 پڑھتے ہیں جو اس حدیث کی ناسخ ہیں۔ وعن انس رضی اللہ تعالی عنہ قال اول ما کرہت نہیں اول ما کرهت الحجامة للصائم ان جعفر بن ابي طالب احتجم وهو صائم فمر به النبي صلى الله عليه وسلم فقال افطر هذان ثم رخص النبي صلى الله عليه وسلم بعد في في الحجامة للصائم وكان انس يحتجم وهو صائم رواه الدارقطني وقواه۔ ترجمہ دیکھیے، اور اس حدیث کو دیکھیے کیسے اس حدیث نے پہلی حدیث کو منسوخ قرار دیا، اور یہ بھی غور کیجئے کہ منسوخ کون قرار دے رہا ہے اس کو، اللہ کے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم یا خود صحابی انس بن مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان کرتے ہیں۔ حضرت انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ سب سے پہلے روزہ دار کے لیے سینگی لگوانا اس لیے مکروہ ہوئی کہ جعفر بن ابو طالب نے روزہ کی حالت میں سینگی لگوائی۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اس کے پاس سے گزرے تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ان دونوں کا روزہ ٹوٹ گیا، یعنی جس نے سینگی یعنی حجامہ لگایا اور جس نے لگوایا تھا، یعنی جعفر نے لگوایا تھا نا، تو اس کا بھی روزہ ٹوٹ گیا تھا۔ یہ جعفر حضرت علی کے بھائی تھے، حضرت علی جو کہ مشہور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے چچیرے بھائی اور داماد بھی تھے، چوتھے خلیفہ، تو ان کے بھائی تھے جعفر بن ابو طالب رضی اللہ تعالیٰ عنہ، تو انہوں نے حجامہ لگوایا تھا روزے کی حالت میں، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم ان کی طرف سے گزرے تو فرمایا ان دونوں کا روزہ ٹوٹ گیا، یعنی جعفر کا بھی جس نے حجامہ لگایا تھا نہیں لگوایا تھا، اور جس نے اس کو لگایا تھا۔ اس کے بعد انس بن مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان کرتے ہیں کہ ثم رخص النبی صلی اللہ علیہ وسلم بعد فی الحجامہ، اس کے بعد نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے روزہ دار کے لیے سینگی لگوانے کی رخصت دے دی۔ یہ دیکھیے آپ نے کیسے منسوخ حکم کو پہچاننا ہوتا ہے۔ انس بن مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ صراحت کرتے ہیں کھلے لفظوں کے ساتھ کہ پھر اس کے بعد یعنی اس کا مطلب کہ بعد والا حکم ناسخ کہلائے گا اور پہلے والا حکم منسوخ کہلائے گا، اور کہتے ہیں کہ پھر اس کے بعد نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے روزے دار کے لیے حجامہ کی رخصت دی ہے۔ اور آگے راوی کہتے ہیں کہ وَكَانَ أَنَسٌ يَحْتَجِمُ وَهُوَ صَائِمٌ، اور انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ روزے کی حالت میں سینگی لگواتے تھے۔ اور آپ سب جانتے ہیں کہ یہ بات آپ کو پتہ ہونی چاہیے کہ حضرت انس بن مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ ان صحابہ میں سے تھے مدینہ میں کہ جو سب سے آخری نمبر پر سب سے آخر میں مدینہ میں فوت ہوئے تھے۔ حضرت انس بن مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ، آپ سب جانتے ہیں نا کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے غلام تھے، 10 سال تک آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی غلامی کرتے رہے، کیونکہ امی سلیم جو تھی نا ان کی ماں،
वो आई थी जब अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मदीना हिजरत की थी, तो उम्मी सुलैम ने अपने इस बेटे को अनस को हजरत मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हवाले किया था, कहा था ए अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, इस बच्चे को अपने पास रखें, ये आपकी खिदमत करेगा, आपकी नौकरी करेगा, आपकी आपकी देख रेख करेगा और इसको इल्म भी सिखाइए। तो पूरे 10 साल तक आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास रहे थे अनस बिन मालिक रदी अल्लाह तआला अन्हु। और 10 साल के बाद अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वफात हुई ना, तो ये फिर उस घर से बाहर निकले और चले गए अपने घर। और ये उम्मत मुस्लिमा के यानी सहाबा में सब बहुत बड़े उलमा में शामिल थे, फ़कीह थे, मुहद्दिस थे, मुज्तहिद थे, कुरान मजीद की तफसीर के माहिर थे। और इनकी वफात मदीना में सबसे आखिर में हुई सहाबा की अगर बात की जाए, तमाम सहाबा में सबसे आखिरी सहाबी जो फोत हुए थे मदीना में, तो अनस बिन मालिक रदी अल्लाह तआला अन्हु ही थे। तो मैं इसलिए कह रहा हूँ कि अनस बिन मालिक रोजे की हालत में भी हिजामा लगाया करते थे। तो ये वो उन दिनों की बात है जब मदीना में ना उनकी वो बुढ़ापे की एज थी। और ये वो रावी उनकी उनकी तरफ से बात बयान कर रहे थे कि जिन्होंने उनको बुढ़ापे में देखा था, तो पता चला कि अगर ये हुक्म बाकी होता कि हिजामा लगाने से रोजा टूट जाता, तो अनस बिन मालिक रदी अल्लाह तआला अन्हु अब बुजुर्गी में नहीं लगाते थे ना। और फिर इस हदीस में सराहत भी है कि अनस बिन मालिक रदी अल्लाह तआला अन्हु ने ना सराहत की कि ये हुक्म मनसूख हो चुका है, कि बाद में नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस हुक्म को मनसूख करार देकर कहा कि हिजामा लगाया जा सकता है रोजे की हालत में। लेकिन अब यहाँ पर एक सवाल मैं क्लास के दौरान ही पूछता हूँ, इसका जवाब अभी मुझे चाहिए, भले आप लिख के दें या आप वॉइस में बता दें। वो ये कि यहाँ मैंने जो 4 तरीके बताए नासिख व मनसूख के, इस हदीस में कौन सा तरीका साबित हो रहा है? कुरान का, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का, किसी सहाबी का, या तारीख या इजमा से? हिजामा लगाना ये मनसूख हो चुका है, लेकिन किस तरीके से? कोई बताएं जल्दी से। सर सहाबा की वजह से मंसूख हुआ है। अनस बिन मालिक रज़ी अल्लाह ताला अन्हा ने इसकी तस्दीक की है। माशाल्लाह, बिल्कुल। कोई इसमें कुछ ऐड करना चाहेगा? इस पर कोई ऐड करना चाहेगा? अच्छा, यहाँ चैटिंग में कोई जवाब दे रहा है। अल्लाह के सहाबी से, सहाबा की सराहत, सहाबी की सराहत, सहाबी से, सहाबी से, सहाबी का, ये लिखा है कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से भी और सहाबा से। ये जवाब सही है माशाल्लाह। जो जवाब किसने दिया, ये जो है ना सहाबा, ये जवाब सही है। पहले तो खुद अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इसकी इजाजत दी, तो वजाहत हुई ना इस हदीस में, तो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की का वजाहत है। और फिर ये वजाहत सहाबी ने तो करनी ही थी। तो पहला तरीका अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ही की है, और फिर उसके बाद सहाबी, ये जवाब सही है। तो बहरहाल ये हदीस हो गई। इसके बाद आगे बढ़ते हैं, हदीस नंबर 543, 543। वअन आइशा रदी अल्लाह तआला अन्हा अन्न नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इक्तहल फी रमज़ान वहुव साइम, रवाहु इब्न माजा बिइस्नाद ضعीफ, फ़क़ाल तिर्मिज़ी ला यसिह फीहि शै। हजरत आयशा रदी अल्लाह तआला अन्हा बयान करती हैं कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने रमजान में रोजे की हालत में सुरमा लगाया। इसे इब्न माजा ने बयान किया है। और बिस्नादिन ज़ईफ का तर्जुमा लिखा ही नहीं है, यानी तर्जुमा यूं होगा कि इसे इब्न माजा ने ज़ईफ सनद के साथ रिवायत किया है। और इमाम तिरमिजी ने कहा कि इस बारे में कोई हदीस सही नहीं है। लेकिन फिर भी मैं इसको मसले को समझा रहा हूँ कि आपको मसला क्या है। चाहे भले ज़ईफ हदीस हमारे लिए कोई मसला नहीं है बुलूगुल मराम में, क्योंकि बुलूगुल मराम की जितनी भी हदीस आपके सामने लाई हैं सब काबिल हुज्जत हैं। तो हासिल कलाम जरूर पढ़ना है इस रिवायत के ताल्लुक से। सुरमा लगाने के बारे में इख्तिलाफ है कि रोजे की हालत में आप सुरमा लगा सकते हैं या नहीं लगा सकते हैं। तो उलमाए उम्मत के यहाँ इस बारे में इख्तिलाफ पाया जाता है। इमाम तिरमिजी ने जिक्र किया है कि इमाम अहमद यानी अहमद बिन हम्बल रहिमहुल्लाह, इमाम इसहाक, इसहाक से मुराद अहमद बिन हम्बल के साथी थे इसहाक बिन राहवै, और इब्न मुबारक यानी अब्दुल्लाह बिन मुबारक, और सुफियान सौरी, कूफा के बहुत बड़े मुहद्दिस थे ये सुफियान सौरी, ये सब कहते हैं कि रोजादार के लिए सुरमा लगाना मकरूह है, मकरूह समझते हैं। अलबत्ता इमाम शाफई ने इसकी इजाजत दी है कि रोजादार रोजे की हालत में सुरमा लगा सकता है, और यही जुमहूर उलमा की राय है, यानी अक्सर या आम उलमा की यही राय है जो इमाम शाफई ने कही कि रोजे की हालत में सुरमा लगाया जा सकता है, इससे रोजों पर कोई फर्क नहीं पड़ता है। अलबत्ता इमाम नहीं, कहा गया,
اچھا، اس بارے میں گو مرفوعان احادیث سب ضعیف ہیں جیسا کہ امام ترمذی نے کہا ہے، مگر حضرت انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا اثر اس کا معید ہے، جس کے بارے میں حافظ ابن حجر عسقلانی رحمہ اللہ نے کہا کہ لا باس باسنادہ، مطلب اس کا یہ کہ لا باس باسنادہ کا مطلب کہ اس کی سند میں کوئی حرج نہیں، اس کی سند صحیح ہے۔ ابن شبرما اور ابن ابی لیلہ نے تو کہہ دیا ہے کہ سرما ڈالنے سے روزہ ٹوٹ جاتا ہے، اس لیے کہ ایک حدیث میں ہے کہ روزہ اندر جانے والی چیز سے ٹوٹ جاتا ہے اور سرما وغیرہ کا اثر حلق تک اتر جاتا ہے، مگر یہ قول درست نہیں، کیونکہ سرما وغیرہ کا اثر مساسوں کے ذریعے حلق میں ظاہر ہوتا ہے، آنکھ براہ راست کھانے کی جگہ نہیں، جیسے کوئی کیا ہے یہ اس کے بعد جیسے کوئی سر تما پاؤں کے تلوں پر ملے، تما تما۔ پاؤں کے تلووں پر ملے تو اس کی کڑواہٹ منہ میں محسوس ہوتی ہے، حالانکہ اسے کوئی بھی روزہ ٹوٹ جانے کا قائل نہیں۔ مزید برآں یہ روایت بھی ضعیف ہے کیونکہ اس کی سند میں فضل بن المختار اور شعبہ مولا ابن عباس دونوں ضعیف ہیں۔ رہی ابو داؤد کی ایک حدیث کہ روزہ دار سرما لگانے سے پرہیز کرے، تو اس کے بارے میں خود امام ابو داؤد نے وضاحت کر دی ہے کہ امام یحییٰ بن معین نے مجھ سے فرمایا کہ یہ حدیث منکر ہے، منکر کہتے ہیں سخت ضعیف کو، تو ثابت کچھ بھی نہیں ہے۔ البتہ جو اس بارے میں رائے اور امام شافعی کی ہیں اور جمہور علماء کی ہیں وہی صحیح ہے کہ سرما لگانے سے روزہ نہیں ٹوٹتا ہے۔ اب کوئی ہمیں یہ کہہ سکتا تھا کہ نہیں ٹوٹ جاتا ہے، تو ہم اسے سوال کریں گے کہ بھائی دلیل دو، چلیے ہمارے پاس دلیل کوئی نہیں کہ سرما لگا سکتے ہیں، لیکن ہمارے پاس جمہور علماء کا فتویٰ اور جس پر میں کہوں گا کہ اجماع بھی ہے کہ سرما لگانے سے روزہ نہیں ٹوٹتا ہے۔ اور دوسری بات جو یہاں پر شارح رحمہ اللہ نے بھی کہی کہ روزہ جو ہے وہ کھانے سے، آپ حلق سے کوئی چیز اتاریں یعنی کھائیں گے، وہ حلق سے نیچے بھی اتر جائے گا، آپ کے معدے میں جائے گا، تو یہ تو سمجھ آ رہا ہے کہ اسے روزہ ٹوٹ جائے گا، لیکن آنکھوں میں آپ سرما لگاتے ہیں تو اس کا اثر کہاں تک جاتا ہے؟ کیا حلق سے نیچے تک اتر جاتا ہے؟ نہیں نا، بالکل بھی نہیں جاتا ہے۔ تو اس سے بھی یہ ثابت ہوتا ہے کہ روزہ کا جو بنیادی قاعدہ ہے، بنیادی اصول ہے، اس کی روح سے بھی سرما لگانے سے روزہ نہیں ٹوٹتا ہے۔ اور پھر کوئی روایت، کوئی وضاحت، کوئی صراحت، کوئی کسی صحابی کا کوئی بھی قول موجود نہیں ہے اس بارے میں کہ سرما لگانے سے روزہ ٹوٹتا ہے۔ اور میں کہتا ہوں کہ حافظ صاحب رحمہ اللہ نے یہاں پر 543 نمبر جو حدیث لائی ہے، اگرچہ وہ سندن ضعیف ہیں، تو یہ اسی لیے لائی ہے، وہ امتی مسلمہ کو خبردار کرنا چاہتا ہے بلوغ المرام کے ذریعے سے کہ سرما لگانے سے روزہ نہیں ٹوٹتا ہے، اگرچہ اس بارے میں کوئی روایت صحیح سند کے ساتھ نہیں پائی جاتی ہے، لیکن حقیقت یہی ہے کہ اس سے روزہ نہیں ٹوٹتا ہے۔ بس یہ قاعدہ یاد رکھے کہ جس دوائی سے، یا اگر ڈراپس ہوں، یا اگر سرما بھی ایسا ہو کوئی کہ جس کا اثر حلق سے نیچے تک جائیں، تو اس سے پرہیز کرنا چاہیے رمضان کے دنوں میں، اسے پرہیز کرنا چاہے وہ سرما ہو یا آئی ڈراپس ہوں یا نوز ڈراپس ہوں یا ایئر ڈراپس ہوں یا جو بھی ڈراپس ہوتے ہیں، تو ان سے بچنا چاہیے، لیکن جس کا اثر حلق سے نیچے نہیں جائے گا تو اسے روزہ نہیں ٹوٹتا ہے۔ اور اسی پر آپ قیاس کر سکتے ہیں جو اور بہت سارے بیمار ہوتے ہیں کبھی کبھار چیسٹ انفیکشن والے، تو انہیلر لیتے ہیں یا نیوبلائزیشن وغیرہ، ان تمام چیزوں کو آپ انہی قواعد پر قیاس کر کے اس کا حکم نکال سکتے ہیں کہ اگر ان کا اثر حلق سے نیچے تک جاتا ہے تو پرہیز کرنا چاہیے، نہیں استعمال کرنا چاہیے روزے کی حالت میں، یا اگر کرنا ضروری ہے تو پھر روزے کو توڑ دیں اور اگلے وہ آپ عید کے بعد، رمضان کے بعد اس کی قضا کر لیں، ورنہ ان چیزوں سے روزہ نہیں ٹوٹتا ہے۔ حدیث نمبر 544، وعن ابی ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم من نسی وهو صائم فاکل او شرب فلیتم صومه فانما اطعمه الله وسقاه، متفق علیہ۔ وللحاکم من افطر في رمضان ناسیا فلا قضاء عليه ولا كفارة وهو صحیح۔ ترجمہ: حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جو روزہ دار بھول کر کچھ کھا لے یا پی لے، بھول کر جو کھا لے یا کچھ پی لے روزے کی حالت میں، تو اسے چاہیے کہ اپنا روزہ پورا کر لے، کیونکہ اسے اللہ تعالیٰ نے کھلایا پلایا ہے۔ یہ بھولنے کے بارے میں پہلی ایک حدیث ہم نے شاید پڑھی بھی تھی تفسیر کی کلاس میں بھی، کہ اس امت مسلمہ کے لیے اللہ رب العزت کی طرف سے کچھ چیزیں معاف کی گئی ہیں۔ آپ میں سے یاد ہے کسی کو کہ کون کون سی چیز میں نے بتائی تھی حدیث کی روح سے؟ صحیح بخاری کی حدیث کا یہ مفہوم ہے کہ اس امت کے لیے اللہ رب العزت نے کئی چیزوں کو معاف کیا ہوا ہے۔ ایک تو یہی بھول چوک، یعنی صرف روزوں کی حالت میں نہیں کہ آپ بھول سے کوئی چیز کھا پی لے تو وہ معاف ہے، بلکہ ہر
بھول چوک اللہ کی طرف سے معاف ہوتی ہے، اس پر کوئی دل میں سزا، آنے والی کوئی وسوسے۔ عذاب نہیں ہوتی ہے۔ اور دوسری چیز میں نے کون سی بتائی تھی اس دن؟ دل میں آنے والے وسوسے، جس سے اس سے وہ ہاں، انجام تک دل میں آنے نہیں والے پہنچ۔ وسوسے جب تک ظاہر نہ کریں، جب تک آپ ان پر عمل نہ کریں۔ اسی طرح وہ کام بھی صحیح بخاری کی روایت میں آتا ہے کہ جس کام پر کسی مسلمان کو کوئی ظالم مجبور کرے نا، اور دل اس کا اس پر راضی نہیں ہو، تو وہ مجبوری کی حالت میں ظلم کی بنیاد پر ایسا کرتا ہے، تو اس پر بھی کوئی پکڑ نہیں ہوگی۔ اور یہاں پر اسی قانون یا اسی قاعدے کے تحت آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جس نے دن میں روزے کی حالت میں کچھ کھا پی لیا، لیکن اسے یاد نہیں تھا کہ میں روزے سے ہوں، تو اس کا روزہ نہیں ٹوٹتا ہے، بلکہ اسے چاہیے کہ اپنا روزہ مکمل کر لیں اور شام کو افطاری کر لیں، اس کو مکمل اور پورا پورا ثواب دیا جائے گا۔ یعنی اس نے کھایا بھی اور پیا بھی، لیکن اس کا روزہ بھی نہیں گیا۔ یہ دیکھیے اس امت کی فضیلت اور اس کا شرف کہ اللہ نے اس سے بھول چوک معاف کر دی ہے۔ وَلِلْحَاكِمِ مَنْ أَفْطَرَ فِي رَمَضَانَ نَاسِيًا فَلَا قَضَاءَ عَلَيْهِ وَلَا كَفَّارَةَ وَهُوَ صحیح۔ اور امام حاکم سے یوں روایت ہے کہ اگر کوئی بھول کر رمضان میں روزہ کھول لے تو اس پر قضا اور کفارہ نہیں۔ یا پہلے ہی حدیث پر اضافہ کیا گیا ہے۔ اب کبھی یہ ہوتا ہے نا کہ سوال پیدا ہوتا ہے کہ اب میں نے کھا لیا، میرا دل اب مطمئن نہیں ہے، میں کیا کروں، کیا میں اس کی قضا دوں؟ تو ہم کہہ سکتے تھے، اگر یہ حدیث ہم امام حاکم کے حوالے سے نہ پڑھتے تو ہم کہہ سکتے اگر آپ کے دل میں آپ کا دل سیٹسفائی نہیں، اگر آپ کے دل میں بے چینی ہے، تو آپ ایسا کریں کہ آپ اپنا روزہ تو مکمل کر لیں رمضان میں، لیکن آپ پھر اب عید کے بعد ایک دوسرا روزہ رکھ لیں۔ لیکن امام حاکم کی سند سے اس حدیث نے یہ شبہ بھی دور کر دیا کہ جس نے بھول چوک کر رمضان میں کچھ کھا پی لیا تو اس پر نہ کوئی قضا ہے اور نہ کوئی کفارہ دینا ہے، بس یہ اللہ کی طرف سے اسے معاف ہے۔ اور حافظ صاحب لکھتے ہیں کہ وہ ہوا صحیح، مراد یہ کی حدیث بھی صحیح ہے۔ یہیں تک پڑھیں گے یا ایک اور حدیث پڑھیں گے، لیکن پھر سوال رہ جائیں گے۔ اگر کسی کا سوال ہے تو پھر سوال ہی لیں ہم آج کے۔ جی سر، میرا ایک سوال ہے سر، غیر ارادی طور پر کلی کرتے ہوئے اچانک پانی کا کچھ حصہ حلق سے نیچے اتر جائے تو سر اس کے بارے میں کیا حکم ہے؟ اس سے روزہ ٹوٹ جائے گا، اس کی قضا دینی ہوگی باجی، اگر اس نے جی ایسا جان بوجھ کے کیا۔ نہیں، جان بوجھ کے نہیں، مطلب کلی کرتے ہوئے اچانک سے فیل ہو کہ کچھ حصہ جیسے حلق سے اترا ہے۔ اچھا، وہ معمولی وہ چھوٹے سے قطرے محسوس ہوتے ہیں کبھی کبھار، وہ نا؟ ہاں ہاں جی سر، وہ اس نہیں کے وہ لیے تو پوچھ رہی ہوں نہیں کہ وہ تو انسان بھول کر، نہیں وہ جان بوجھ کر تو نہیں کرتا ہے نا، جان بوجھ کر تھوڑی کرے گا ایسا کوئی، وہ تو جی بس ایسے ہی ہو جاتا ہے کبھی کبھار، وہ معاف ہے، وہ اسی میں آئے گا، معافی میں۔ جی سر، جی سر۔ سر مجھے کچھ پوچھنا ہے؟ ابھی ہماری بہن نے جو یہاں لکھ کر کوشچن دیا ہے نا، یہ کچھ میڈیسن آتے ہیں نا، جیسے ڈپریشن، جو اکثر پیشنٹس ہوتے ہیں ڈپریشن والے یا اینزائٹی جنہیں ہوتی ہیں، تو انہیں بہت سارے ڈاکٹر میں جانتا ہوں ان دوائیوں کو وہ زبان کے نیچے رکھنے ہوتے ہیں۔ اور اب سوال یہاں پر پوچھتے ہیں کہ کیا فتویٰ ہے اس پر؟ فتویٰ ہے کہ ایسے ٹیبلٹ کو منہ میں ڈیزالو ہوتے ہیں ہارٹ پیشنٹس کے لیے، اس سے روزہ نہیں ٹوٹتا۔ جی میں جانتا ہوں یہ ہارٹ پیشنٹس یا ڈپریشنز کے لیے ہوتا ہے، اس میں نا یہ حلق سے نیچے اتر جاتے ہیں، تو ان سے پرہیز کرنا چاہیے، ایسے پیشنٹس کو پرہیز کرنا چاہیے دن میں ایسے ٹیبلٹس کو استعمال کرنے سے۔ میں سمرین آپ کے سوال کا جواب دے رہا ہوں، ایسے ٹیبلٹ سے بچنا چاہیے، کیونکہ ڈیزالو بھی ہوتے ہیں اور پھر حلق سے نیچے بھی ان کا اثر جائے گا، جب حلق سے نیچے جائیں گے نا تو تبھی یہ کام کرتے ہیں نا۔ ایک اور حدیث پڑھیں گے کیا آج؟ سر مجھے چھوٹا سا کویشچن پوچھنا ہے۔ جی جی پوچھیے۔ سر وہ ابھی میں تجوید مطلب سیکھ ہی رہی ہوں نا، تو یہ تلاوت کرتے وقت حلق خشک محسوس ہوتا ہے اور وہ مخرج برابر نکلتا نہیں ہے، تو میں اپنے منہ کا ہی تھوک اکٹھا کر کے پھر حلق گیلا کر کے پھر وہ مخرج نکالتی، تو اس میں کوئی وہ تو نہیں روزہ ٹوٹنے کا؟ آپ کی آواز کلیئر نہیں ہے سسٹر، آپ کی آواز صاف سنائی نہیں دیتی۔ سر اب آئی کیا آواز اب؟ جی آ رہی ہے اب۔ سر نا میں ابھی تجوید سیکھ رہی ہوں نا، تو میں تلاوت کرتے وقت مخرج نکالنے کے لیے اسپیشلی خا کا تو حلق سوکھا رہتا ہے نا، تو میں اپنا منہ کا ہی یہ لعاب اکٹھا کر کے پھر حلق گیلا کر کے پھر پڑھتی ہوں، تو اس میں کوئی روزے کا مکروہ کا تو کچھ نہیں ہے سر۔
بس اس میں آپ یہ مسئلہ، آپ کی آواز پھر سے کٹ رہی ہے لیکن میں آپ کا سوال سمجھ گیا ہوں. اس میں یہ کہ لعاب دہن جو ہوتا ہے وہ آپ نگلے نہ، وہ آپ نگل نہیں سکتے ہیں. اگر آپ نے اس کو نگلا تو آپ کا روزہ ٹوٹ جائے گا. اگر حلق سے نیچے نہیں اترا، اگر حلق سے اوپر ہی رہا، زبان تک، حلق تک اس کا اثر رہا، تو روزوں پر کوئی اثر نہیں پڑے گا انشاءاللہ. جی سر. اور ویسے مخارج کو نکالنے کے لیے حلق کیوں خشک ہوتا ہے؟ ایسا نہیں ہونا چاہیے. ہاں اگر ابتدائی مشق کرتے ہوئے ہوتا ہے تو کوئی مسئلہ نہیں، لیکن بعد میں یہ ہمیشہ نہیں ہونا چاہیے. سر نہ خواہ اگر حلق سوکھا ہے نا تو خواہ جی نکلتا جی نہیں ہے. میں سمجھ گیا. کبھی ابتدائی مشقوں میں ایسا ہوتا ہے لیکن پھر ہمیشہ نہیں ہونا چاہیے تجوید میں. جی جی اچھا ایک اور حدیث ہم پڑھتے ہیں 545 والی، انشاءاللہ امید کرتے ہیں کہ مکمل ہو جائیں. وعن ابي هريره رضي الله تعالى عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم من ذرعه القيء فلا قضاء عليه ومن استقاء فعليه القضاء رواه الخمسة وأعله أحمد وقواه الدارقطني. حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جسے قے آ جائے یعنی خود بخود قے آ جائے تو اس پر روزہ کی قضا نہیں، اور جو جان بوجھ کر قے کرے، قے وومیٹنگ، اس پر قضا ہے. اسے پانچوں نے یعنی 5 محدثین نے روایت کیا ہے، اور امام احمد نے اس کو معلول سے مراد ہوتی ہے کہ اس میں کوئی علت ہے امام احمد کے نزدیک، لیکن ساتھ ہی حافظ صاحب لکھتے ہیں کہ اور امام دارقطنی نے اسے قوی کہا ہے. قوی مطلب اس میں کوئی علت نہیں، یہ صحیح ہے امام دارقطنی کے نزدیک. تو اس حدیث سے پتہ چلا جو ہے کہ جو خود بخود قصدن قے کرے گا تو اس کا روزہ ٹوٹتا ہے، لیکن جسے